बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MR न्यूज़। मैं हूँ कंज़ा तनवीर। मुस्लिम लीग क्वाफ के उम्मीदवार सूबाई हल्का PP 284 महर हफीजुल्लाह थिन की जानिब से वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद पब्लिक सेक्रेटरीट में किया गया, जिसमें पार्टी नुमाइंदगान समेत वर्कर की कसीर तादाद ने शिरकत की। मज़ीद अहवाल बता रहे हैं वर्कर कन्वेंशन में मौजूद हमारे नुमाइंदा आमिर अली अवान। जी आमिर, क्या तफसीलात हैं? अस्सलाम नाज़रीन, MR न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट आमिर अली अवान। नाज़रीन, इस वक्त मैं वर्कर कन्वेंशन के अंदर मौजूद हूं, जहां पे जो वर्कर कन्वेंशन है वो मुस्लिम लीग क्वाफ के उम्मीदवार असम्बली माहर हफीजुल्लाह थिन की जानिब से यहां पे किया गया है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, हम इनसे इस हवाले से बात करेंगे। सर, आज के इस वर्कर कन्वेंशन के हवाले से क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये जो वर्कर एक कन्वेंशन था, हमने अपने पार्टी ओहदेदारान को इकट्ठा किया, हमने यौम तशक्कुर मनाया, क्योंकि अल्लाह का हुक्म यही है कि जितना आप शुक्र ज़्यादा करेंगे मैं आपको ज़्यादा अता करूँगा। हम अल्लाह के बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं आजी के साथ, इनकसारी के साथ, कि एक छोटी सी पार्टी जो है वो जो पूरी क़यादत है वो इस बात पर मजबूर हुई है कि दोनों जो विजन्स हैं पार्टी उसके, ये मिलकर इस मुल्क की तरक्की को, इस पंजाब की तरक्की को आगे बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। सर, क्वाफ लीग का जो पेड़ मुरझाया दिखाई दे रहा था, अब दोबारा से एस्टैब्लिश होने लग रहा है, क्या कहेंगे इस बारे? ये देखें, पेड़ जो है ये कभी मुरझाया नहीं करते, और मुरझाए हुए पेड़ कभी फिर सब्ज़ भी नहीं हुआ करते। तो ये हमेशा से सब्ज़ था, सब्ज़ है और सब्ज़ रहेगा इंशाअल्लाह। मज़ीद भी हमारे साथ यहाँ पे कुछ कारकुनान मौजूद हैं। जी सर, क्या कहेंगे आज के इस सेमिनार के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यही गुजारिश करूँगा कि जनाब इमरान खान साहब ने जो फलाही रियासत का विज़न लिया है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कायद, हमारे लीडर इस पर पहले से काम कर रहे थे, और पंजाब जो है वो चारों सूबों में एक मिसाली सूबा था कि जिसमें जैसे हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब फरमा रहे थे कि गाँव से लेकर मंडी और मंडी से लेकर बड़े शहरों तक हर वो बुनियादी सहूलत और काम हमारे लीडर ने किया था जो करना चाहिए था। और मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने फिर परवेज़ इलाही साहब को उनके किरदार की वजह से मुंतखब किया है, और इंशाअल्लाह हमारा लीडर ये साबित करेगा कि जो आपने हम पर एतमाद किया था उसको हमने मुकम्मल करके दिखाया। और जहाँ तक आप फरमा रहे थे पेड़ के बारे में, पेड़ वही मौजूद है, परिंदे उड़ते रहते हैं और आते रहते हैं, छाँव हम नहीं देनी है। सर, बिकॉज जो है ना, जो सिचुएशन थी वो थोड़ा डिक्रीज़ हुई, अभी दोबारा से एस्टैब्लिश हो रही है। जब मैं अर्ज़ करता हूँ उसके बारे में, वो ये था, आप देखें परवेज़ इलाही अपना जरदारी साहब की हुकूमत लास्ट में जब वो आए थे, जब वो ख़त्म होने लगी, जब सब साथी उनको छोड़ गए, तो उसको एक सहारा मिला, परवेज़ इलाही साहब का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हमें बनाया गया, हमने उनको सहारा दिया। अब इमरान खान साहब ने जब देखा कि डूबती नैया को एक सहारा चाहिए, तो पूरे पाकिस्तान में जब हम शुक्रगुज़ार हैं दिल्ली का, अगेन जी वंस अगेन हम पाक आर्मी का शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने जब देखा कि हमसे एक गलती हो गई है, एक गिल्टी हो गई एजेंसी को गलत रिपोर्ट की वजह से कि इमरान के साथ कोई नहीं उठेगा, लेकिन वो जो गैरतमंद मुसलमान था, जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीम करता था, जिसको पता था कि मोहम्मद से फ़ातून तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं, जिसको ये पता तो उसने इमरान खान साथ जाना था। जब हमारी आर्मी ने, एजेंसियों ने देखा कि ये शख्स जो मौजूद है वो रहेगा, उसके अलावा पाकिस्तान का किसी के पास इलाज नहीं है, दरमा नहीं है, तो इमरान खान ने देखा कि अगर मैंने चलना है तो फिर परवेज़ इलाही ज़रूरी है। देखिए, हम हैं, हम थे, हम रहेंगे, ये ज़माना बदलता रहेगा, हमारी छाँव हमेशा साया देती रहेगी। अच्छा सर, दूसरी जानिब अगर देखा जाए, जो चौधरी शुजात साहब में रिसेंटली उन्हें सदारत के ओहदे से हटा दिया गया, इसके बैकबोन पे क्या मुहर्रिक? अल्लामा इकबाल साहब का एक शेर है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, कलंदर लाहौर का हमारा वो पहला विजन वही थे, वो था कि है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मुफाजात, सेहतमंद जिसको मौत अचानक नहीं आती, कमज़ोर और नहीफ जिस्म को एक ठोकर मार देती है, एक छोटी सी ठोकर थी उसको मार। हमारा लीडर था, हम एहतराम करते हैं चौधरी शुजात, ये विजन एक सोच है, एक किरदार का नाम है, लेकिन किरदार मर भी जाया करते हैं, वजूद जब मरते हैं तो ये वजूद मरा था, कमज़ोर हो गया था, तो किरदार उन्होंने निचोड़ लिया, लेकिन उसी सूरत में, परवेज़ की सूरत में वो किरदार ज़िंदा है।
ہم موجود ہیں. ہم نے ان کو سائٹ پہ اس لیے کیا تاکہ ہمارا جو کردار تھا ظہور علی خاندان کا وہ کردار نہ مرے. تو وہ شجاعت کی شکل میں اور چودھری مونس پر ہم فخر کرتے ہیں کہ اس ٹائم میں جب پوری دنیا چھوڑ کے جا رہی تھی جی, اس ٹائم میں مونس نے, نوجوان نے, آپ نوجوان ہو, ہمارا نوجوانوں کا یہ پیغام ہے کہ کردار پکڑو قائد اعظم محمد علی جناح سے, کردار پکڑو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ سے, کردار پکڑو آج عمران خان سے, اور پھر کردار پکڑنے تو ہمارے لیڈر مونس الہی سے پکڑو. اچھا سر, نون لیگ سے جیسے شین ایمرج ہونے کا خطرہ ہے, کیا لگتا ہے کہ جو ہے جو راہیں ابھی جدا ہو چکی ہیں کوئی اور اضافہ تو نہیں؟ میں گزارش کروں, ہر چیز کی موت کا ایک ٹائم ہوتا ہے اور موت کی کچھ علامات ہوتی ہیں. اور دیکھ لیں دنیا میں جتنے بھی لوگ مریض ہوتے ہیں نا, مرنے سے پہلے ان کو تھوڑی سی پھر ایک زندگی دی جاتی ہے. یہ میری بات یاد رکھیے گا, میں ایک چھوٹا سا کارکن ہوں, ایک چھوٹا سا مولا علی علیہ السلام کے در کا, ایک محمد عالم کے در کا میں چھوٹا سا ادنا سا غلام ہوں. میری ایک بات یاد رکھیے گا, پوری دنیا رہے گی, پوری کائنات میں سیاست رہے گی, نواز شریف خاندان اور زرداری نہیں رہے گا. میری بات یاد رکھیے گا, میڈیا میں لکھ لیں, نوٹ کروا دیں. یہ میں 28 اکتوبر 2016 سے میں کہہ رہا ہوں. فیس بک پہ میں نے لکھا تھا کہ یہ زرداری جانے والا ہے, الطاف جانے والا ہے, مریم جانے والی, یہ سب چلے جائیں گے. 28 اکتوبر 2016 سے جب باجوہ کی رات جس کا حلف ہوا تھا, تب میں نے فیس بک پہ لکھا تھا. میری بات یاد رکھیے گا انشاءاللہ. کیوں؟ یہ ملک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے بنا تھا. آپ نے تب فرمایا تھا کہ مجھے ہندوستان سے خوشبو آ رہی ہے اپنے بھائیوں کی. یہ ان کی دعا کا ملک ہے. جو اس کے ساتھ خیانت کرے گا, جو غریب کا خون نوچے گا, جو ہمارے ساتھ بدعہدی کرے گا, جو کرپشن کرے گا, جو ظلم کرے گا, خدا اس کو اسی طرح ذلیل کر کے مارے گا جس طرح یہ ذلیل ہو رہے ہیں. انشاءاللہ دیکھیے گا, میری بات, آپ نوجوان ہیں, شاید ہم لوگ نہ رہیں, آپ جوان رہیں گے. میری بات یاد رکھیے گا, یہ خاندان کبھی پھر پاکستان میں سیاست میں نہیں آئے گا انشاءاللہ. سر, جو لیا کے کارکنان ہیں ان کے نام کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہ آج بسم اللہ الرحمن الرحیم, سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ نوجوان یوتھ جو ہے ہمارے پاکستان کے عالمی سطح کے لیڈر عمران خان کے ساتھ بہت زیادہ وابستہ ہے. اور عمران خان ہی مونس الہی ایک بھی, وہ بھی نوجوان لیڈر ہے ہمارا, اس کے تھرو چودھری پرویز الہی کا انتخاب کیا ہے. میں نے تو آج یہ نوجوانوں کو یہ موٹیویشن دی ہے کہ ہماری جماعت کی خدمات بھی وہی ہمارا پیٹرن, وہی ہمارا طریقہ کار جو عمران خان نے اب ایک نظریہ دیا, ہم نے 2002 سے شروع کیا تھا. اور پھر اس کے بعد سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ غلامی کا پہلا شکار ہم ہوئے تھے 2008 میں. کونڈالیزا رائس کی کتاب موجود ہے جس میں اس نے یہ مشرف کو کہا, ہم نے کہا تھا بھی اگر کاف لیگ الیکشن جیت گئی تو ہم اس نتائج کو تسلیم نہیں کریں گے. پیپلز پارٹی کو ایک نیشنل ایجنڈے کے تحت اس وقت پاکستان پر مسلط کیا گیا تھا. بے نظیر کی شہادت بھی اس ایجنڈے کا ایک حصہ تھا. سر, وہ تو ایک ہسٹوریکل وہ مومنٹس ہیں. ابھی جو کارکنان ہیں ان کے نام چھوٹا سا ایک پیغام. آپ پیغام یہ ہے کہ ہماری پارٹی ڈیلیورنس کرنے والی پارٹی ہے. عمران خان کے ویژن کو نوجوان, ہمارے جو نوجوان ورکر ہیں وہ ساتھ لے کے چلیں, اور ان کو یہ بتایا کہ کیونکہ ہمیں 15 سال کے بعد ایک نئی نسل جوان ہو گئی ہے, انہیں آج اپنی خدمات کی, اپنی پارٹی کی خدمات کا حوالہ دیا ہے, بتایا ہے کہ آپ کو فخر ہونا چاہیے کہ آپ کی پارٹی جب اقتدار میں تھی ہماری پارٹی کا ویژن کیا تھا اور ہم نے پاکستان کے لیے, پنجاب کے لیے کیا ڈیلیور کیا ہے. اور انشاءاللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم نے ڈیلیور کیا تھا. آج میرے ان کارکنان, ان نوجوانوں کا سر بھی اس ساری گفتگو کے بعد فخر سے بلند ہو گیا ہوگا انشاءاللہ کہ ہم نے ڈیلیور کیا اور انشاءاللہ مزید بھی کریں گے. ورکن کنونشن کے درمیان موجود جو کارکنان تھے وہ کافی حد تک پرجوش دکھائی دے رہے ہیں. یہاں پہ کثیر تعداد میں جو کارکنان ہیں انہوں نے شرکت کی ہے. اسی کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ عامر علی ایوان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. تفصیلات سے آگاہ کرنے کا شکریہ. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کنزہ تنویر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.